हेलो, सलाम अलैकुम हजरत। अस्सलाम रहमतुल्लाह। और कैसे हैं हजरत आप? अल्लाह का करम है, सब ठीक है। हजरत एक सवाल पूछूंगा आपसे, कुछ बात पूछनी थी। हाँ साहब पूछो, साहब पूछो। नहीं, पूछ रहा था हजरत, जैसे शिया हैं हाँ जो हजरत इमाम हुसैन को मानते हैं, बहुत अच्छी और बात आज के है। बरेली वाले हैं हाँ वो या उनको मानते हैं। बरेली वालों को, हाँ फाजिले बरेली को। हाँ, तो वो हाँ दोनों जब मानते हैं और अल्लाह को तो कोई मानता नहीं है, और फिर लगता ही नहीं है कि कोई अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात करता हो। अल्लाह रसूल दोनों को जगह एक ही अल्लाह रसूल को सब मानते हैं, लेकिन जिक्र अल्लाह रसूल का कम मानते हैं, करते लेकिन हजरत कहीं जहाँ उर्स होते हैं वहाँ आज आला हजरत के उर्स हो रहे हैं। आला हजरत कोई इतने बड़े वो तो थे ही नहीं दीन गुजार, जिन्होंने हजारों गैर मुसलमानों को मुसलमान बना दिया हो, तो उनका चलो जिक्र वो हजारों बार किया जाए। एक पढ़े लिखे प्रोफेसर थे हाँ, काबिल आलिम। शिया लोग। हाँ, और शिया भी जो हैं वो हजरत इमाम को मानते हैं। दोनों बराबर हैं। दोनों बराबर हैं। तो मेरा कहने का तो ये हजरत नहीं, आजकल जो दोनों उर्स ये कह रहा हूँ, शिया और बरेलवी दोनों बराबर हैं। उसी हिसाब से तो बराबर ही हो ना हजरत। मेरा जैसे शिया और वो सुया और हजरत अली बरेली को वालों में जिस हजरत तरह से का अंतर आया। हजरत वो अली आला को हजरत को मानते हैं, मानते हैं और वो उनको मानते हैं, तो उनमें अंतर कहाँ है? जैसे शिया हजरत अली को मानते हैं तो ये एतराज करते हैं जी बरेली जी। वाले कि और ऐसे ऐसे क्यों मान रहे हैं। तो और आजकल जहाँ तुम भी देखो, तो बरेली वालों को, फाजिल बरेली को उसी तरह से मान रहे हो जैसे शिया मानते हैं। जी जी, मैं यही पूछ रहा था आपसे। और एक तो क्या है, जलसे में आजकल है ना, जहाँ देखो वही दो जिक्र सुने जाते हैं, आला हजरत आला हजरत। अरे भाई, आला हजरत के अलावा दुनिया के अंदर कितने वो आए जिन्होंने अपने दीन इस्लाम फैलाया, उनका जिक्र क्यों नहीं होता है? तो मैं ये जानना चाह रहा था हजरत कि जब सुन्नी की बात आती है तो ये जब जलसे करते हैं उनका नाम क्यों नहीं लेते हैं? मैं बता रहा हूँ, कुरान में अल्लाह फरमाता है, जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्लाह फरमाता है, जी या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरन वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला। अल्लाह फरमाता है, ए ईमान जी वालों, अल्लाह का जिक्र करो, बहुत ज्यादा जिक्र। जी। कुरान में तो अल्लाह ये फरमाता है मेरा जिक्र करो बहुत ज्यादा, और फरमाता है वसब्बिहू बुक्रतन व असीला, और सुबह शाम मेरी पाकी बयान करो। जी हजरत। और ये फाजिल बरेलवी की हर सुबह शाम पाकी बयान कर रहे हैं, उल्टा कर रहे हैं। तो बस ये तो क्या मालूम किधर लेके जा रहे हैं उम्मत को, समझ में नहीं आ रहा कहाँ लेके जाके पटकेंगे, कहाँ लेके जाके रखें। जी। अब मैं आपको बताऊं, हिंदू भाइयों की अच्छाइयाँ भी बताऊंगा साथ में। हिंदू भाइयों में इतनी अच्छाइयाँ हैं आज के जमाने में भी कि जिसे गिनाना मुश्किल लग जाएगा, बहुत टाइम लगेगा। उनकी एक सबसे बड़ी अच्छाई जो आज के दौर में वो ये है कि इनकी जो तादाद है 80 करोड़ कम्बे या 90 करोड़। आप बता दो कहीं भी हिंदू भाइयों में ऐसा सिस्टम हो, ना सूरत में, जयपुर में, कोटा में, उदयपुर में या नासिक में, बम्बई में, कि उनका हिंदू भाई किसी मुसलमान से ताल्लुक रख ले या घर में चले जाए या उसको अपने घर में बुला ले तो उनकी यहाँ फतवेबाजी होती हो कि तू नरकी हो गया, तूने मुसलमान को घर में क्यों बुलाया। वो आना ऐसा ही है। ऐसा कभी सुना आपने? आप मेरे को जी हजरत नहीं सुना। ला के लेके आए हैं? ये बात सही है हजरत। उनमें तो ऐसे फतवेबाजी नहीं है कि उनके पंडित लोग, उनके बड़े बड़े जो ज्ञानी लोग हैं ऐसे फतवे देते हो कि तूने मुसलमान को क्यों बुलाया, तू जो है कि अब हमारे धर्म से निकल चुका है। ऐसा तो कोई नहीं कहता आज तक। यहाँ तो बरेली वालों ने इतना पीछा पकड़ रखा है कि एक हाजी की नमाज, जो हाजी हो और नमाजी हो, परहेजगार हो, दरूद सलाम भी भेजता हो, ख्वाजा गरीब नवाज के यहाँ भी जाता हो, नाम उसके साथ जुड़ा हुआ हो देवबंदी, अगर उसकी नमाज जनाजा भी पढ़ ली तो उसको इस्लाम से खारिज करार देते हैं। जी। जबकि हिंदू भाइयों में ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है। बिल्कुल। आप मालूम कर लो कि हिंदू भाइयों ने कभी किसी को कहा कि तू नरकी हो गया, तूने मुसलमान को क्यों बुलाया, या तू उससे क्यों मिला, तू नरकी हो गया। ये तो बात में दोस्ती बनाते हैं, जरा जरा सी बात में झरना ही बना देते हैं। किसी इमाम काबा या मस्जिद नबवी के इमाम के पीछे कोई नमाज पढ़े आया तो उसको भी कहेंगे कि तेरा निकाह टूट गया और तू नमाज धो रहा 40 दिन की, है ना। तो इनके हिसाब से तो मुझे लगता है मुसलमान होना बहुत मुश्किल है। और तुम समझदार आदमी हो, गूगल से निकालो तो मालूम होगा आज फ्रांस में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, थाईलैंड में, कनाडा में, चीन में कितने तेजी से लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं।
بالکل 30 لاکھ غیر مسلمانوں نے اسلام ظاہر کرا، جس میں جاپان، اور میں نے بھی دیکھا تھا تھوڑے دن پہلے جاپان ہے اور آسٹریلیا ہے. 30 لاکھ لوگوں کو. ہاں بالکل 30 لاکھ. کم بیش 2020 سے 21 سے 23 تک کا آنکڑا بتا رہے تھے پورے ورلڈ کا. اتنی تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے. ہاں، اور 31,000 جو مسلمان تھے ہندو بنے وہ 30,000 بنے. وہ تو یہی بہتر ہے کہ وہ وہیں پر رہیں. جو اسلام لایا نا یہی بہتر ہے کہ وہ وہیں پر رہیں. اسی پر ایک شاعر نے شعر کہا ہے کہ کسی نے اعتراض کیا کہ اللہ اگر ظاہر ہو جاتا تو سب مسلمان ہو جاتے. اللہ تعالیٰ جو ہے کہ دکھتا نہیں ہے. تو ایک شاعر نے کہا، وہ اس نے شعر یہ کہا تھا کیا شعر ہے، یا الہی تو اگر اپنا جلوہ دکھا دے تو تو ہی تو ہو جائے. تو اگر اپنا جلوہ دکھا دے تو تو ہی تو ہو جائے. تو دوسرے نے کہا یہی بہتر ہے کہ وہ پردے میں روپوشی رہے. وہ اگر پردہ اٹھا دے تو کسے ہوش رہے. یعنی وہ اگر پردہ اٹھا دے کسے. موسیٰ علیہ السلام جب نہیں دیکھ پائے، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کے جلووں کو دیکھنے کے بعد بے ہوش ہو گئے تھے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو تم بتا رہے 30 لاکھ ایمان لا چکے ہیں، تو میں یہ کہہ رہا ہوں یہی بہتر ہے کہ وہ وہیں رہیں، انڈیا کا سفر نہ کریں. اگر کرنا بھی چاہیں تو ان سے کہہ دینا بھیا ہوشیاری سے سفر کرنا. وہ کیوں کہ کیا بات ہے، ارے بھائی اگر تم دیوبند چلے جاؤ گے پھر اس کے بعد بریلی آؤ گے تو وہاں دوبارہ کلمہ پڑھنا پڑے گا تمہیں. کہ کیا ایسا بھی ہے کہ ہاں، اور نہ جانے اور بھی کیا کیا لفڑے. دیوبند جاؤ گے تو بریلی والے کلمہ پڑھوائیں، اور بریلی کے بعد پھر تم اگر اہل حدیث کے پاس چلے جاؤ گے تو وہ کلمہ پڑھوائیں گے کہ تم کہاں چلے گئے تو وہ تو کافر ہے، مسلمان ہی ہے. صحیح بات ہے. تو دیوبندی بریلی کو وہ کافر تو نہیں کہتا، دیوبند والے بریلی والوں کو کافر نہیں کہتے، لیکن بریلی والے تو آنکھ بند کر کے کافر کہتے ہیں دیوبند والوں کو بھی، اہل حدیث کو بھی. صحیح بات ہے. اور اہل حدیث بھی کم نہیں ہے، یہ بھی دونوں کو مسلمان نہیں مانتے. دیوبند بریلی والوں کو مشرک مانتے ہیں، مشرک کافر مانتے ہیں. تو اب میں کہہ رہا ہوں کہ یہی بہتر ہے کہ چین والے، جاپان والے، کینیڈا والے، فرانس والے وہیں رہیں، وہی بہتر ہے. وہ اگر آئے تو انہیں مشورہ دے دیا جائے کہ بھائی سنبھل کے آنا، یہاں آؤ تو سنبھل کے آنا. ایسا ماحول ہے یہاں پر. بالکل نہیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ تم واپس اسلام سے پھر جاؤ. یہ سب تاریخ کرم دیکھ کر کے ادھر سے بمبئی والے کیا کہہ رہے ہیں، پیلی بھیت والے کہہ رہے ہیں کہ تاریخ جائز ہے. فتاوی رضیہ میں لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے. وہی مفتی کلیم حنفی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ناجائز ہے. ایک ہی عالم کہہ رہا ہے ایک ہی طبقے کا کہ جائز ہے، اسی طبقے کا ایک عالم کہہ رہا ہے جائز ہے، اسی طبقے کا ایک عالم کہہ رہا ہے کہ ناجائز. ہم ثابت کریں گے فتاوی رضیہ. اس کا مطلب فتاوی رضیہ میں تضاد ہے، تعارض ہے کہ وہی عالم جائز بتا رہے ہیں کہ اس سے ہم جائز کریں گے، وہ کہہ رہے ہیں ناجائز ثابت کریں گے فتاوی رضیہ. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں حضرت، ایسے کون سے عالموں سے کو بلایا جائے جو اس طرح کی بات کر کے اسلام کے دائرے میں لوگوں کو سمجھا سکے، یہ سوال کر لیے تم نے کون سے عالم کو بلایا جائے. ہاں ہندوستان میں حضرت ابھی آپ سے چلو مشورہ کر رہے ہیں، آپ کسی اور سے مشورہ کریں گے تو وہ بولیں گے ان کو بلا سالوں کو مشورہ کریں گے. صحیح بات ہے. نہیں میں مشورہ دے رہا ہوں کہ وہ لوگ کوٹا والے، جے پور والے، پورے ہندوستان میں جو لوگ سنیں گے آئیڈیو، ان کو میرا مشورہ یہ ہے کہ ہندوستان میں ابھی ایک امام چمکا ہے پورے ہندوستان میں، اور وہ ہندوستان میں چھا چکا ہے. عمر کم ہے اس کی، 45 یا 50 کے قریب ہے، لیکن آندھی طوفان کی طرح سے چھا چکا ہے وہ. جی کون سا امام ہے بتاؤ پورے ہندوستان میں چھا رہا ہے؟ ہندوستان کے اندر تو بھی ایک ہی جو جیل میں بنتے وہ کیا نام ان کا، مفتی سلمان اظہری صاحب. ہاں نہیں وہ نہیں، وہ تو ایک ہی طبقے کے عالم ہیں، بریلوی طبقے. اچھا بریلوی وہ طبقے کسی طبقے کا نہیں ہے، نہ بریلوی، نہ دیوبندی، نہ اہل حدیث. دین اسلام کی بات کرنا آدمی جب وہ کسی کے باپ سے نہیں. ایک خاص بات ہے، کسی کے باپ سے ڈرتا بھی نہیں ہے، شعر ہے وہ. اچھا نہ تو بریلی والوں سے ڈرے، نہ دیوبند والوں سے، نہ تبلیغ جماعت سے، نہ اہل حدیث، کسی کے باپ سے نہیں ڈرے، نہ شیعوں سے. بالکل حضرت. کون سا امام ہے بتاؤ، کون سا امام ہے ہندوستان میں؟ نہ وہ اپنے نام کے آگے کوئی لیول لگاتا، دیوبندی بریلی کوئی لیول نہیں، صرف اسلام بیان کرتا ہے. جی وہ ہے پنجاب میں. پنجاب میں اب تو سمجھ گئے ہو کون سا امام ہے پنجاب کا؟
नाम अरे तो भी शेरे सुना था। पंजाब हजरत मौलाना उस्मान साहब इस वक्त छा रहे हैं पूरे मौलाना हिंदुस्तान उस्मान में। साहब, बिल्कुल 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 वही जो सर। सफेद पगड़ी बांध के आते पंजाब हैं, के मौलाना उस्मान साहब, चेहरा भी देखो नूरानी, बिल्कुल बिल्कुल। और बातों में कोई लाग लपेट नहीं, ये नहीं कि लच्छेदार जी। या गुच्छेदार तकरीर कर रहा हूँ, सीधी सीधा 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 इस्लाम बयान। जी तो उसको अगर कोटा में जिस दिन बुला लिया ना, मैं कह रहा हूँ कोटा में तल रखने की जगह नहीं मिलेगी। इतनी बुला पब्लिक लेंगे सिटी है, इंशाल्लाह ताला, उसमें क्या इसकी है। इतनी पब्लिक सिटी है कि कोटा के नौजवान ने तारीख ले ली ना, तो मैं जी। कह रहा हूँ तारीखी मजमा होगा कोटा में, ऐसा मजमा ही नहीं हुआ अभी तक। तारीख ले लेंगे, इसी की बात करिए जरा आप। नहीं, अगर यहाँ के कोटा के लोग सफर कर लेना, चले जाए 10-20 लोग, हाँ वो जाते हैं, वैसे कम जाते हैं, वैसे हैदराबाद में भी तकरीर करने गए थे, बहुत मजा है। अच्छा। तो तारीख तो दे देंगे, अगर तारीख दे दी तो समझ लो कि मजमा देखने के लायक होगा। अच्छा। क्योंकि उन्हें कोई मतलब नहीं है किसी जमात से, देवबंदी हाँ। वो सीधा इस्लाम बयान करने वाले हैं। बस बस इस्लाम पे बयान होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कि ये नहीं, तबलीगी और ये। वो टांग खींचा खाची भी नहीं करते कि देवबंदी भले, वो कुछ नहीं, वो तो सीधा इस्लाम बयान करते हैं बस। जी। और दूसरी बात यह है कि हजरत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी को भी मानते हैं, वो दिल से मानते हैं। हाँ। जितने वली हैं सबको दिल से मानते हैं। अच्छा, क्योंकि अहले हदीस मानना पड़ेगा तो हजरत। नहीं, अहले मेरी हदीस तो- जो है ये तो औलिया किराम से कटा हुआ है, अच्छा। और वो औलिया किराम से जुड़े हुए भी हैं। जी। और उनकी बातों में वो भी है, यानी मिठास है। और हजरत इन्होंने जमात वालों ने और ये अहले हदीस वालों ने और बरेली वालों ने मुसलमानों को बांट दिया, बांट। आजकल क्या है, कोई ये नहीं जानता कौन क्या है, बस तुम मेरी पगड़ी बांध दो तुम मेरे हो गए, तुम वो कपड़े पहन लो तो तुम मेरे हो गए, तुम हाथ को यहाँ बांध दो तो तुम मेरे हो गए, वरना तुम मेरे नहीं है। एक मुसलमान को मुसलमान कहने से आदमी डर रहा है। हाँ, डर ये आलम हो रहा है हजरत। और मस्जिद में जाने से भी डर रहा है। मस्जिद में जाने से डर रहा है, पहले नमाज पढ़ने के लिए नहीं, जो नमाजी है, अगर देवन वाला उदयपुर में नमाज पढ़ ले तो उठा के पटक दे वहाँ के लोग। हाँ, अरे भाई तू किससे पूछ के आया, तू जमात का नहीं, हमारे सुन्नी की मस्जिद में हाथ आया पैर है। तोड़ दे उदयपुर के लोग से, तू हाँ, आया तो वही चित्तौड़ में अगर चला जाए तो चित्तौड़ में हाथ पैर तोड़ दे, ये हाथ पैर न तोड़े तो धक्के दे के भगा दे। या अगर हो सकता है कि अगर उसे देख लिया था कि इसने मिसवाक की थी और उसका पजामा टखनों से ऊंचा भी लग रहा है और ये छोटी टोपी पहना है और नमाज पढ़ते उसने देख लिया अगर चित्तौड़ में या उदयपुर में, तो हो सकता है उसकी पीठ पे सवार होकर मुक्के मारना शुरू कर दे नमाज की हालत। वही सवाल है जरा के ऐसे लोगों के नाम बताओ आप, नोच डाले नमाज की हालत में, नोच डाले और निकाल दे भाग के, तू जा निकल जाए। पर पहले क्या था, लोग आकर ना किसी मस्जिद में नमाज पढ़ने चले जाते थे तो कोई किसी को हैरत नहीं देखता था। निकाल दे, पजामा देख के निकाल दे, मिसवाक देख के निकाल दे। नहीं जरूरत, पहले क्या है, कोई किसी की मस्जिद में भी नमाज पढ़ने जाता तो कोई हैरत भरी नियत से देखता था, कि मुसलमान की नियत से देखता था यार चलो कोई मुसलमान नमाज पढ़ने आ रहा है। अब तो आज ये आलम हो गया है कि आदमी कपड़े से पहचानता है कि यार ये अपनी जात का नहीं है, दूसरे की जात का है। कपड़े से, टोपी से भी। हाँ, वो अगर 1 मीटर की टोपी लगा के आ जाओ तो आपको बहुत बड़ा बरेलवी समझेंगे। 1 मीटर की टोपी लगा लो, बरेलवियों में तो चलती है बहुत बड़ी बड़ी टोपियां। जी जी। और देवन वाला बेचारा छोटी लगाता है, चिपकी हुई एकदम सर से। जी हाँ। पजामा टखनों से ऊंचा पहनता है। तो बरेलियों के नजदीक अगर ऊंचा आपने पहन लिया और इंदौर में या नासिक में या पोरबंदर में अगर आपने नमाज पढ़ ली इस हालत में, तो फिर खैर नहीं है। भले अकीदा आपका सही हो, आप गाजी नवाज को ही मानते हो, बड़े बड़े सब वलियों को मानते हो, लेकिन ऊंचा क्यों पहना आपने? ये सजा होगी ऊंचा पहनने की, आपको उठा के पटके मारे। अगर आपके भी तो अरे साहब तो कट्टर सुनिए, नहीं मतलब ये है कि वो ऊंचा पजामा देख के ही मारना शुरू कर देंगे। हाँ, एक मर्दूस शैतान इबलीस मुझे मिल गया था इंदौर में, जामे मस्जिद में नमाज पढ़ी वहाँ पर इंदौर की। तो मैं तो ऊंचा पहनते ही शुरू से। तो वो इबलीस मुझसे कह रहा कि मतलब ऊंचा पहन के देखे, उनसे बहस करने लगा, बात करने लगा। अच्छा, यानी वो शैतान था इंदौर का, मतलब वो ऊंचा पजामा देखे समझा कि ये वही है। और मिसवाक देख लो तो फिर तो समझ लो सर्टिफिकेट मिल गया कि आप तो पक्के ही हो। तो इसका मतलब अभी मेरे जहन में बात आई थी कि तुम भी आधार कार्ड अब दोबारा से बनवा लो, आधार कार्ड और ID कार्ड एक समझ में आई? नहीं हकीकत बता रहा हूँ, एक आधार कार्ड अब दोबारा बनवाओ, ये आधार कार्ड या ID कार्ड नहीं चलने वाला है ना। नहीं, गवर्नमेंट तो जो तुम्हें आधार कार्ड बना है, गवर्नमेंट तो तुम्हें मुसलमान मान लेगी।
हाँ हिंदू भाई तो तुम्हें मुसलमान मान लेंगे, लेकिन एक आधार कार्ड एक ID कार्ड मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक बरेली से बनवा लो, एक देवबंद वाले इनसे बनवा लो जो भैया कार्ड दिखा दो, हम वो हैं तुम्हारे वाले हैं। तुम्हारे वाले। जी हजरत, ये हाँ बात सही है। हाँ बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं। अगर आपने कह दिया कि मैं इमाम आजम को मानता हूँ, उनकी हर बात नहीं मानता, तो आप मुसलमान हो। आपने कहा मैं इमाम शाफई को मानता हूँ, उनकी हर बात नहीं मानता हूँ, मुसलमान हो। क्योंकि हर बात तो सिर्फ अल्लाह रसूल की मानी जाती है बस। जी जी। और अगर आपने कह दिया कि मैं इमाम मालिक को मानता हूँ, हर बात नहीं मानता, तो मुसलमान। आपने कहा दिया मैं इमाम अहमद इब्न हम्बल को मानता हूँ, लेकिन उनकी हर बात को नहीं मानूंगा, तो भी मुसलमान। लेकिन जहाँ आपने कह दिया कि मैं आला हज़रत को मानता हूँ लेकिन उनकी हर बात को नहीं मानता, तो बस आप मुसलमान नहीं। जी जी। चारों इमामों के लिए कह दो आप, तो वो मुसलमान मानेगा यही बरेली वाला। और जहाँ कह दिया बरेली वालों की हर बात नहीं मानूंगा, मानूंगा हर बात नहीं, जैसे चारों इमामों को मानूंगा ऐसी उनकी हर बात नहीं मानूंगा, नहीं नहीं, ये क्या मतलब हुआ? फिर तो आप मुसलमान नहीं। मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ हजरत आपसे कि अब जब कोई उरूस वगैरह हो या मान लो कोई प्रोग्राम होते हैं, जलसे के पहले खूब होते थे। हाँ। ये जब से आए बरेली वाले, और ये जब से बात करने लगे ना, जब से पूरा उरूसों का भी माहौल खराब हो गया। और सारा जो हर साल प्रोग्राम होते थे मोहर्रम पे, कदर पे, मैं ये कभी नहीं कहता कि देवबंदी बनो या बरेलवी बनो या अहले हदीस बनो या जमाती बनो। भाई हम तो कहते जिसका मतलब हमारा है कि जिसका जहाँ दिल चाह रहा वहाँ जाए, हमें इससे कोई मतलब होगा। काफिर मुश्रिक तो मत कहो दूसरे को। सही बात है। जिसका दिल चाह रहा नमाज पढ़े, हमें इससे भी कोई मतलब नहीं, वो वहाँ पढ़ रहा कहीं भी पढ़ो, हमारा इससे कोई मतलब। बिल्कुल बिल्कुल हजरत। लेकिन ये मुश्रिक बनाना, काफिर बनाना और लेवल लगा के फैलना कि देवबंदी हैं बरेलवी हैं, कुछ कमी तो है, सब में कमी है थोड़ी। एक जमात कमी तो है, लेकिन कमियों को भी जाकर जबरदस्ती देखो हजरत, दीन इस्लाम का खिलवाड़ जा हो रहा है। नहीं मैंने भी देखा है। मोबाइल है ना, सुनो तो सही। अब ये माधोपुर आप चले जाओ जो इनके गढ़ है, लाहौरगढ़ चले जाओ, गंगापुर सिटी चले जाओ, तो टोंक भी चले जाओ, तो ये अजान की बात नहीं, अजान की बात की दुआ नहीं पढ़ते, ये मैंने तजुर्बा किया है। और बरेलवी लोग पढ़ते हैं। तो भाई ये क्या मतलब है कि इसका मतलब तुमने बांट रखा है कि अगर बरेलवी दुआ पढ़ेगा तो हम नहीं पढ़ेंगे, बरेलवी और इन्होंने कर रखा है कि देवबंदी ऊंचा पहनेगा तो हम नीचा पहनेंगे। ये क्या मतलब हुआ? इसका मतलब तुमने दीन इस्लाम में भी बंटवारा कर रखा है। बंटवारा तो कर रखा है इन्होंने कि बरेलवी अजान के बाद की दुआ पढ़ेगा तो हम नहीं पढ़ेंगे। ये मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं। ये टोंक में ये हालत हो गई है। और ये क्या कहते हैं माधोपुर वाले में, जहाँ जहाँ ऐसे इलाके हैं जो जमात से जुड़े हैं, तो उन्होंने अजान के बाद की दुआ पढ़ना बंद कर दी। मैं भी देखता हूँ ना, बहुत कम लोग पढ़ते हैं, जो पुराने लोग हैं वो पढ़ते हैं, लेकिन ये लोग नहीं पढ़ते आमतौर से। जबकि हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो अजान के बाद की दुआ पढ़ेगा मैं उसके लिए कयामत में शफाअत करूंगा। जब बुखारी शरीफ में हदीस है, तो अब बरेलवी देवबंदी का क्या मतलब आ रहा है यहाँ पर? बस। अच्छा दुआ भी बड़ी है, टाइम लगता है, दुआ बड़ी है, टाइम लगता है। दुआ है, सुनो सही, दुआ है अल्लाह रब्बा हाज़िहि दावत ताम्मा व सलातिल कायमात सय्यिदना मुहम्मदन अल वसीलता वल फज़ीलता व दरजत रफ़ियता व बासु मक़ाम महमूदन अल्लज़ी वअदतहू यौमल क़ियामा इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मियाद। अब ये इतनी बड़ी दुआ है, बुखारी शरीफ में, और अल्फाज दूसरे अल्फाज में भी आती है। तो ये दुआ पढ़ने में भी तो टाइम लग रहा है। मैं तो ये देखता हूँ, मैं अभी भोपाल गया, मैंने नमाज पढ़ी, नजमुल मसाजिद ईदगाह से लगी हुई मस्जिद है, मैंने पढ़ने चले जाता हूँ, मैं तो कहीं भी हो कोई भी हो, तो मैं ये भी गौर करता हूँ कि देखें यार ये अजान के बाद की दुआ पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है। तो उसने नहीं पढ़ी, इमाम ने, कोई छोटी टोपी वाले ने नहीं पढ़ी, तो मैं तो पढ़ लेता था, मैं जमात में शामिल होने की गरज से था। तो मैंने फिर गुस्सा आया तो मैंने नमाज ही नहीं पढ़ी कि यार ये तो अजान के बाद एकदम मुसल्ले पे चला गया अजान के बाद। अरे दुआ पढ़ने में भी टाइम लगता है। अगर ये कहें कि हाथ उठाना जरूरी नहीं, अरे जब भी तो दुआ पढ़ने में तो टाइम लगेगा ना, ये तो अजान के बाद एकदम मुसल्ले पे जा रहा है। अच्छा। मैंने नहीं पढ़ी नमाज की, क्या करना है इसके पीछे नमाज पढ़। यानी मतलब है कि बरेलवी पढ़ेगा तो हम नहीं पढ़ेंगे, और ये जो करा ये करेगा तो हम नहीं करेंगे, ये क्या मतलब हुआ? इस गुमराहियों से निकालने के लिए हजरत मैं तो ये चाहता हूँ कि 10-20 मुसलमान जो आज भी मौजूद है और अल्लाह के रास्ते पे जो काम कर रहे हैं लाखों की तादाद में, लेकिन मैंने ये भी गौर किया कि इनके मुंह, बहुतों के मुंह भी नहीं चल रहे अजान के बाद की दुआ। मुंह भी तो चलाओ, मुंह चलने से लगा चलो भाई हाथ उठा के, नहीं तो मुंह तो चले, मुंह ही नहीं चल रहा और जा रहे हैं एकदम नमाज पढ़ने, एकदम अजान हुई और एकदम खड़े हो गए। जबकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो अजान के बाद की दुआ पढ़ेगा मैं उसके लिए शफाअत करूंगा। बुखारी शरीफ की हदीस है जिसका दर्जा कुरान के बाद।
ऐसे ही वो बरेलवी वो सोचता है कि देवबंदी ऊंचा पहना, हम नहीं पहनेंगे, जबकि तो सुन्नत रसूल है। ऊंचा पहनना, टखनों से ऊंचा पहनना सुन्नत रसूल है, हदीस से साबित है। लेकिन बरेली अमल नहीं कर रहे कि नहीं देवबंदी पहनता, हम नहीं पहनेंगे। नहीं वो तो गलत है ना जरा। देवबंदी मिसवाक करता तो हम मिसवाक नहीं करेंगे, ये क्या मतलब हुआ यार तुमने है? नहीं, मुझे एक बार खुशी हुई है, कभी तुम जाओ रोटियाई, हमारे एक साथी हैं जो हम हमारे साथ में पढ़े थे ताजुल मसाजिद भोपाल में। अच्छा। दारुल नज़्वतुल की शाख है ना भोपाल ताजुल मसाजिद, तो वो हमारे साथी हैं, वही है रोटियाई में। तुम जाते रहते हो तो रोटियाई मिल जाना, हमारे साथी क्लास फेलू हैं। हजरत मौलाना आशिक अली साहब रनौत के रहने वाले हैं। हजरत मौलाना आशिक अली साहब नेक आदमी है जी। तो मैं रोटियाई में कभी कोटाई गाड़ी पकड़ता था ना, तो मैं नमाज पढ़ने के लिए रुक जाता था, वही मस्जिद चले जाता था। वो एक ही मस्जिद थी उस जमाने में, अब 2 हो गई। तो वो हमारे क्लास फेलू। अब एक बार मगरिब का मौका मिला मुझे नमाज पढ़ने का वहाँ, तो वो अजान के बाद की दुआ बाकायदा एहतिमाम से तालिब इल्म जो पढ़ते ना, मैं उनसे पढ़वा रहे थे, तो तालिब इल्म पढ़ रहे थे, उन्होंने सिखा रखा हुआ। तो मुझे बड़ी खुशी यार, ये भी तो देवबंद वाले हैं, लेकिन ये तो अजान के बाद की दुआ पढ़वा रहा है अजान के बाद। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि ऐसे लोग भी अभी हैं जो अजान के बाद की दुआ भी एहतिमाम। लेकिन जो आम जो से जमात वाले हो गए ना, जमात वालों में रिवाज खत्म हो गया। और हमारे यहाँ एक और मदरसा, वहाँ भी अजान के बाद की दुआ, जैसे जो देवबंद वाले हैं समझदार हैं, वो तो पढ़ते हैं अजान के बाद की दुआ। लेकिन ये जो तबलीग जमात वाले हो गए बहुत सारे, इनमें ये बात से ये लोगों के अंदर ये बात नहीं आ रही। तो ये इनमें होना चाहिए ना यार, ये अजान के बाद की दुआ तो बुखारी शरीफ में है, तो तुम क्यों नहीं पढ़ते? सिर्फ बरेलियों की वजह से कि बरेली पढ़ता तो नहीं पढ़ेंगे। और बरेली ऊंचा पजामा पहनता तो हम नहीं पढ़ेंगे। उनको उनकी और थोड़ी करनी है, अपने तो अल्लाह अल्लाह के रसूल के बताया रास्ते पे चलना है। लेकिन इसमें बंटवारा कर लिया ना, तो फिर आपका ईमान ही नहीं है। अरे बंटवारा कर लिया ना, जैसे वो मैयत के दफन होने के बाद आधा देर तक बरेली रुकता है, खूब दुआएं करता है, पढ़ता हो तो अच्छी बात है। अब ये क्या, ये आ गया दूसरी जमात वालों के आगे कि दफन किया, भागो भागो। अरे भाई क्यों भाग रहे हो, क्या मुर्दा पकड़ने आ रहा है तुम्हें? वही तो कमी है। जबकि लिखा है कि दफन होने के बाद इतनी देर रुका जाए कि जितनी देर में एक ऊँट ज़िबा होने के बाद तकसीम हो जाए। लिखा हुआ है कि तकसीम हो। अब ऊँट ज़िबा होने में कितना टाइम लगता है, फिर उसके गोश्त में बटने में कितना टाइम लगेगा, करीब आधा घंटा तो मान ही लो। तो एक बार हमारे गाँव में था, बापदादा गाँव में समल खड़ी, वहाँ एक ने ये इस तरह से बयान किया, यही ऊँट वाला वाक़या, और फिर खुद ही जो है कि निकल गया वहाँ। मैं तो रुकता हूँ, मैं इतनी देर रुकता हूँ कि ऊँट ज़िबा हो के तकसीम हो जाए, तो मैं इतनी देर रुकता हूँ जब भी कहीं जाता हूँ तो। हाँ, ये लोग सब चले आते हैं, मैं तो रुका रहता हूँ। तो वो उसने बयान भी किया और खुद ही भाग गया मलाउल। ये समल खड़ी हमारे गाँव की बात है। मैंने फिर मस्जिद में आके बताया, मैं कि देखो खुद बयान कर रहा, खुद ही चला गया। मैं कि इतनी देर में तो एक बकरी ज़िबा नहीं होके बटेगी। तो एक कह रहा नहीं साहब, इतनी देर में तो मुर्गी भी नहीं कट पा, मुर्गी का भी गोश्त जल्दी से मुर्गी का गोश्त भी नहीं बट पाया, नहीं कट पाएगा इतनी देर में। वो भी माने कि यार हाँ सही बात है, इधर बयान कर रहा, खुद ही भाग रहा। ये समल खड़ी की बात है हमारे यहाँ। तो अजर फिर उनको बुलाया जाए फिर। तो ये देखो, मैं बताऊं आपको, कमी सब में होती है, लेकिन हमें नफरत नहीं करना है, कमियों को दूर करना है। जी। बता देना है कि भाई देखो ये हदीस में अज़ान के बाद की दुआ अगर नहीं पढ़ोगे तो हम तुम्हारे पीछे नमाज नहीं पढ़ेंगे, खत्म। बेशक नहीं पढ़ोगे तो फिर नहीं पढ़ना है तुम्हारे पीछे नमाज, क्या करना है तुम्हारे पीछे? जब तुम हदीस को ही नहीं मान रहे हैं, और तुम अगर ये कहते हो नहीं वो इज्तिमाई दुआ करने का हुक्म नहीं है, तो इसमें कौन सी इज्तिमाइयत हो रही है कि सब बैठ के इकट्ठे जमा होकर दुआ कर रहा? ऐसा कहाँ लिखा है? कहाँ पर लोग कर रहे हैं? जो नमाज जो पढ़ने आता है सब अलग अलग बैठ के ही दुआ करेंगे, दुआ पढ़ेंगे। ये कौन कौन से तुम बहाने बनाओगे कि साहब वो इज्तिमाई दुआ करने का हुक्म नहीं है, यानी सब जमा होकर? तो फिर ये नमाज के बाद जो दुआ पढ़ता है, दुआ कराता है इमाम, ये क्या इज्तिमाई दुआ नहीं? ये नमाज के बाद ही तो इमाम दुआ करा रहा है सबको। इकट्ठे होके तो दुआ करने की तो ये भी तो ना, जैसे पानी आता तो इस तरह तरह के प्रोपेगंडे आज जो बन रहे हैं, ये सिर्फ इसलिए कि देवबंदी ऐसा कर रहा है तो बरेलवी ऐसा कर रहा है तो अहले हदीस ऐसा कर रहा है। यानी तुम लोग मुसलमानों को किधर लेके जा रहा हो? ये करना जब कैसे जो अरे तुम मैं कह रहा हूँ अपने अपने फिरके की तबलीग कर रहे हो कि इस्लाम की तबलीग कर रहे हो? तुम लोग मुसलमानों को बांट रहे हो। बस सब ऐसा। वो अत्तारी हैं दाऊद इस्लामी वाले, तो उन्होंने वो इलियास को पकड़ा दिया कि उसे मानो जी। वो उसने अपनी तफसीर लिखवा दी, तफसीर जिनान। अरे दुनिया में हजारों सैकड़ों तफसीरें हैं, वही पढ़ना मुश्किल है, तूने तफसीर क्यों लिखवा दी? तफसीर जिनान क्या लगवा दी? सही बात है जरा जी, आपकी बिल्कुल सही बात है। इसलिए कि एक तफसीर 5000 में बिकेगी
اور پوری دنیا خریدے گی تو کتنے اربوں کی کمائی ہو جائے گی. ایک تفسیر یہ پہ بات صحیح 5,000 بکی تو 2,500 چھپائی میں لگے گا, 2,500 بچے گا ان کو. صحیح بات ہے. ارے تم نے, میں کہہ رہا ہوں کہ اپنی اپنی کتابیں مسجدوں میں رکھوا رہا ہو. ارے سیدھے سیدھے میں کہہ رہا ہوں, اپیل کرتا ہوں پورے ہندوستان سے کہ ہر مسجد میں قرآن کا ترجمہ اور تفسیر شروع کرواؤ. اگر تفسیر ہر مسجد میں نہیں کروا سکتے, اتنے عالم تو ہوں گے نہیں ہر مسجد میں تفسیر کریں, تو کم سے کم ترجمہ تو سنائی دے گا امام. یہ بات روزانہ 2 رکوع ترجمہ بھی سنائے. میں کہہ رہا ہوں بریلی والے اعلیٰ حضرت کا ترجمہ سنا دیں, دیوبند والے تھانوی صاحب کا ترجمہ سنا دیں. یعنی جس عالم کو مانو کم سے کم قرآن کا ترجمہ تو سنا دو. ہاں, جب تفسیر کی بات آئے تو سارے کمیٹی کے لوگ یہ کہہ دیں کہ دیکھو صاحب ترجمہ تو آپ کسی کا بھی سنا دو, تیار ہے, لیکن تفسیر اگر سنانا ہے تو ایک ہی شرط ہوگی کہ 150 سال پہلے کے عالموں نے جو لکھی وہ تفسیر اگر سنا گے تو ہم سنیں گے, نہیں تو اٹھ کے چلے جائیں گے. بالکل بالکل. پھر اس میں یہ ہو جائے گا یہ معرف القرآن دیوبند والوں نے لکھی ہے, اور یہ تفسیر نعیمی بریلی والوں نے لکھی ہے, تفسیر جنان یہ دعوت اسلامی والوں. پھر اس میں وہی بات آ جائے کہ نا اگر تفسیر سنانا ہے تو 150 سال پہلے علماء کی اگر آپ سناؤ جسے سب مانتے ہو تو سنیں گے, نہیں تو نہیں سننا, ختم بات. سیدھے سیدھے نقطہ, نہیں سننا, نہیں سننے نہیں. پھر تم وہی کرو گے کہ اس نے یہ لکھا, تم قرآن حدیث کا مطلب بھی تم پھر اپنے اپنے حساب سے بتا رہا ہو. تفسیر میں بھی اب یہ ہو گیا ہے, اپنی اپنی ٹھوسیں رائے. وہ یہی سوچیے کہ دیوبند بریلی اہل حدیث مودودی, ان کے جیسے مودودی جماعت والوں نے بھی تفسیر لکھی ہے, ابو العلا مودودی تفہیم القرآن. سمجھ میں آئی بات آپ؟ تو کہنا بھائی اگر تفسیر سنانا ہے تو جیسے دیوبندی بریلوی اہل حدیث سب سن لے, وہ تفسیر سنانا ہے تو سناؤ. کوئی پروگرام رکھوائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بات پہ سہمت ہو کر سب سے میل ملاپ کر یہ مسئلوں کو سل کروائیں گے, ہلکے ہلکے چھوٹے چھوٹے جو آدمی گمراہ کر رہے ہیں. بلاؤ آپ, ایک دیوبند کا, ایک بریلی کا, ایک اہل حدیث کا, ایک جماعت, چاروں کو. دیکھو سب مسلمان ہیں, اپن تو مسلمان مانتے ہیں. اہل حدیث کا بھی عالم بلاؤ, بریلی کا بھی, جماعت اسلامی کا بھی, اور آدھے گھنٹے کا دونوں کو ٹائم, اور ایک شیعہ کا بھی بلا لو. اسے ہی بتا دو کہ یہاں پر کوئی ایسی بات مت کرنا کہ جس سے بعد میں لڑائی جھگڑا ہو, صحابہ کرام کی شان میں کوئی گستاخی نہ ہو. تو اس کو بھی بلا سکتے ہیں بھائی, بتا دو بھائی صحابہ کرام کی شان میں کوئی گستاخی مت کرنا, اور آپ قرآن حدیث بیان کرو. کسی ایسی بات کو مت کرنا کہ جس سے یہاں پر لڑائی جھگڑا, وہ تو ہو جاتی ہے, سب بات چیت ہو جائے نا, سب سے ہو جاتا ہے. حضرت علامہ کلبے جبار صاحب جو لکھنؤ کے ہیں, حضرت علامہ کلبے سازی صاحب بہت قابل عالم شیعوں کے, یہ بھی بات مان لیتے ہیں صاحب, یہ بھی وہ شریف ہوئے ہیں. اور حضرت علامہ کلبے جبار صاحب جو ابھی موجود ہیں, انہوں نے تو کہہ دیا, اعلان کر دیا تھا کہ شیعہ لوگ اپنی لڑکیوں کو سنیوں کو دے سکتے ہیں. دیکھو وہ جو بھی ہو ان کا معاملہ ہے, ہمیں تو یہ تھوڑی کہ ہمیں سب کو کاٹ پیٹ کے اگر رکھیں گے تو پھر مسلمان 30 کروڑ سے 3 لاکھ رہ جائیں گے, 3 کروڑ ہی رہ جائیں گے. پھر تو 3 حصے ہو جائیں گے. پھر کاٹا پیٹی تم کرو گے کہ یہ مسلمان نہیں ہو تو پھر 3 کروڑ کی آبادی رہے گی, 30 کروڑ کی نہیں رہے گی تمہاری. ہاں, نبھنے والی بات کی جائے کہ جس سے نبھایا جائے, ایسی بات ہو کہ سب مسلمان مل کر. تمہیں معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں ایک بار قبیلوں میں آپس میں لڑائی جھگڑے کا معاملہ ہو گیا تھا حجر اسود کے بارے میں, کہ حجر اسود کون رکھے گا. یہ پڑھ لینا, علماء سے سن لینا, سب مانتے دیوبندی بریلی. تو حجر اسود کے رکھنے کی بات تھی, تو وہ قبیلے والے کہہ رہے کہ ہم رکھیں گے, وہ قبیلے والے کہہ رہے ہم رکھیں گے. تو تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی, اور چادر کے بیچ میں حجر اسود کو رکھا, اور چاروں قبیلے والوں سے کہہ دیا کہ چاروں قبیلے والے ایک ایک کونا پکڑ لے, پھر ایک ایک کونا چاروں قبیلے والوں پکڑا دیا. اس طرح سے مسئلہ حل ہو گئے. سمجھ میں آ گئی بات؟ ہاں بالکل. تو مسائل کا حل تو ہر چیز کا حل ہے قرآن میں ہے, قرآن میں ہے, فتاوی رضیہ میں نہیں ہے, فتاوی رشیدیہ میں نہیں ہے. ہر چیز کا حل نہ فتاوی رضیہ میں ہے, نہ تقویض ایمان میں ہے, نہ فاضل بریلوی کی کتابوں میں ہے. ہر چیز کا حل قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے. قرآن کی آیت ہے, اللہ فرماتا ہے ہم نے قرآن کو نازل کیا, اس میں ہر چیز کا واضح بیان کر دیا. قرآن میں اللہ فرماتا ہے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. اللہ فرماتا ہے اگر تمہارے اندر کسی معاملے میں تنازع ہو جائے, جھگڑا ہو جائے, تو فرماتا پلٹو اللہ کی طرف,
اس کے رسول کی طرف، مطلب ہے کہ قرآن میں اور حدیث میں اس مسئلے کا حل تلاش کرو۔ اب یہ بریلی والے تو فتح رضویہ لے کے بیٹھے ہیں بمبئی میں، دونوں مولوی لوگ، مفتی خورشید صاحب بھی اور مفتی کریم حنفی صاحب بھی۔ ایک مفتی کہہ رہا ہم فتح رضویہ سے تازی حرام ثابت کریں گے، اسی طبقے کا اسی فرقے کا ایک مفتی کہہ رہا ہے کہ ہم حلال ثابت کریں گے، جائز ثابت کریں گے۔ ارے بھائی تو فتح رضویہ میں ایسا کیا بات ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہم جائز ثابت کریں گے، وہ کہہ رہا ہے کہ ناجائز ثابت کریں گے؟ تو اس کا مطلب فتح رضویہ میں تعارض میں تضاد کا معاملہ ہے۔ اس کو قاضی شہید عالم بریلی والوں نے مانا بھی تھا، مفتی محمد اعظم صاحب سے میں نے خود سنا بریلی میں، معظم بیگ ابھی زندہ ہے جنہوں نے قاضی شہید عالم صاحب کے خلاف کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے مرتد کی نماز کا شرعی حکم، اس کے خلاف لکھی۔ وہ بیٹھے تھے، وہ مجھے پہچانے نہیں تھے، اب پہچان جائیں گے کہ یار ہاں وہ بیٹھا ہوا تھا اس وقت وہاں پر۔ تو اس وقت مفتی محمد اعظم صاحب رحمۃ اللہ علیہ مرحوم نے کہا تھا قاضی شہید عالم صاحب یہ کہتے ہیں کہ فتح رضویہ میں تعارض ہے، تو کہہ رہا کہ تعارض کو تو جانتا بھی ہے؟ تعارض کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ صفحہ 404 میں یہ ایک کسی چیز کو جائز لکھنا، صفحہ 405 میں ناجائز لکھنا۔ تعارض مطلب وہی چیز کو ناجائز لکھنا، اسی کو جائز لکھنا آگے، تو وہ تعارض کہلاتا، مطلب ادھر کچھ لکھ دیا ادھر کچھ لکھ دیا۔ تو ایسی ان کی بہت سی باتیں ہیں فتح رضویہ میں بھی ملتی ہیں کہ کوے کو 5 طرح کی قسمیں لکھی فاضل بریلوی نے کہ کوا 5 قسم کا ہوتا ہے۔ 2 طرح کے کو جوائز بتایا ہے، ایک پہاڑی کوا جائز بتایا ہے اور ایک کھیتی والا۔ اب دیوبند والوں نے تو ایک جائز بتایا تھا کھیتی والا جو گندگی نہیں کھاتا، تو انہوں نے بڑی شور مچایا ہندوستان دیکھو دیوبند والے کوا جائز بتاتے ہیں، کوا جائز بتاتے ہیں۔ تو حضرت فاضل بریلوی نے تو 2 کوے جائز بتائے جو گندگی نہیں کھاتے، یہ والے عام کوے نہیں جو گندگی نہیں کھاتے، جن کی رینج کھیتی پہ پہاڑوں پہ ہی رہتی ہے، ادھر ادھر نہیں جاتے، گندگی نہیں پائی جاتی، ان علاقوں کے کوے۔ تو فاضل بریلوی نے 2 جائز بتایا، ایک کھیتی والا اور ایک کہا کہ پہاڑی کوے میں بحث کلام ہے کہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے۔ تو فاضل بریلوی کہا کہ اصل قول یہ ہے کہ یہ بھی جائز ہے پہاڑی کوا بھی۔ تو اب میری بریلوی حضرات سے گزارش ہے کہ ایک کوے کی بریانی بنا لو، ایک کوے کا قورمہ بنا لو جس کو جائز قرار دیا ہے۔ ارے پہاڑی کی بریانی بنا لو اور کھیتی والے کا قورمہ بنا لو، ڈھونڈ ڈھانڈ کے، یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کوے جائز بتا، وہی کوا جو جائز بتایا اسے تم کھا لو۔ جیسے دیوبند والوں کا مذاق بناتے تھے گنگوئی صاحب نے کوے کو جائز، ارے تو اس کوے کو تھوڑی جائز بتایا جو ہندوستان میں یہاں پر عام طریقے سے گندگی کھاتا ہے۔ اب تمہارے بات سمجھ میں آئی، بس یاد آ گئی وہ اسی طرح کی بات، جیسے آپ نے کوٹا میں منگورا مچھلی دیکھی نا، منگورا مچھلی، تم کھاتے ہو منگورا مچھلی کو؟ نہیں میں نہیں کھاتا ذرا یہاں پہ۔ کیوں نہیں کھاتے؟ اگر چمبل سے آتی ہے تو کھا لیتا ہوں، چمبل کی پوچھ لیتا ہوں کہ چمبل کی تو کھا لیتا ہوں، نالے والے کے ایسے سے نہیں کھاتا ہوں۔ اب سمجھ میں آ گئی، ہے وہی مچھلی نالے میں پلتی ہے، وہی منگورا وہی چمبل میں پلتا ہے، تو چمبل کا کھا سکتے ہیں جیسے تم نے کہا ہے نا، اور نالے والا نہیں کھا سکتے، وہی منگورا مچھلی ہے کہ مچھلی تو ایک ہی نا منگورا، لیکن پلتا ہے گندگی میں، ایک صاف پانی میں ہے، صاف پانی والا تو کھا لیں گے۔ کوے کی بات بھی سمجھ میں جائے کہ جس مفتی نے دیوبند کے فتویٰ دیے نا کوا کھانا جائز ہے، تو اس گندگی والے کو تھوڑی جائز قرار دیا تھا۔ ہاں وہ سوچ کا فرق ہے نا حضرت۔ ہاں تو وہی فاضل بریلوی نے بھی جائز قرار دیا 2 طرح کے کوے کو۔ اچھا، ایک بار اتراکھنڈ میں تھا، وہاں پر قلعہ کھیڑا میں، تو ایک نے میری دعوت کر دی، مچھلی پکا لی اس نے، تو میں پوچھ بھی لیتا ہوں ڈر کے مارے کہ یار کون سی مچھلی، کہیں منگورا نہ کھلا دے کم بخت۔ تو میں پوچھ لیا کہ کون سی مچھلی ہے، کہہ رہا کہ منگورا، بڑے سے کہا۔ میرا دماغ اندر سے وہ ہوا نا کہ یار یہ تو منگورا کھلا رہا ہے، منگورا نام سن کے تو کہنا کہ یہ وہاں بڑا ڈیم ہے کہ اتراکھنڈ میں گولر بھوج، کہنا وہاں کا ہے، تو پھر میں نے کھا لیا، بڑے پانی کا یعنی صاف پانی کا تھا۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ تو یہ مسلمانوں کے مولوی کیسے گمراہ کرتے ہیں، اب تم بھی سمجھ گئے اور لوگ سنیں گے وہ بھی سمجھ جائیں گے، یار بات صحیح ہے، مولوی لوگ قوم کو لڑانے کے لیے کس کس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ دیکھو دیوبند والوں نے کوا جائز قرار دیا، کوا تو اب لوگ سمجھ جائیں گے۔ تم نے بھی بات بتائی کہ چمبل والی مچھلی ہوتی ہے منگورا، تو میں کھا لیتا ہوں، گندے نالی کا ہوتا ہے تو میں نہیں کھاتا ہے۔ نہیں کھاتا ہوں حضرت، آپ کو دیکھا تو نہیں کھاتے، اب یہ دھوکے سے کوئی کھلا دے تو بات الگ ہے حضرت۔ نہیں یہ اسی طرح سے یہ لڑواتے ہیں قوم کو، سمجھ میں آئی بات کو؟ بالکل حضرت۔ ارے ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ دیوبند والوں کی کتابوں میں جو غلطی ہیں اسے مت مانو۔ کون دیوبندی کہہ رہا ہے کہ ان کتابوں کو مانو، حفظ الایمان کو مانو؟ کوئی بھی کبھی کہتا سنے کوئی دیوبند والے کو؟ اور آل ورلڈ میں نے تو نہ دیکھا، ہندوستان میں رہتا ہوں، میں نے جانے کتنی مسجد نماز پڑھی، کئی صوبوں میں نماز پڑھی، دیوبند بریلی سب کی مسجدوں میں تو نماز پڑھتا ہوں، اور کبھی میں نے کسی بھی دیوبندی کو حفظ الایمان آج تک کسی کو مسجد میں پڑھتے نہیں دیکھا، نہ مدرسے میں پڑھاتے دیکھا میں نے آج تک، جس پر یہ لڑائی جھگڑے کراتے نا کہ ایسا لکھا ویسا لکھا۔
اور نہ تقویت الایمان میں نے پڑھتے دیکھا کہیں پر. صرف ندوہ میں حضرت مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے ندوہ میں کورس میں جاری کیا تھا. وہ بھی کچھ اس میں سے نکال دی ہوں گی عبارتیں, کچھ عبارتیں صحیح کر دی ہیں اس میں سے, کہ وہ جیسے جو اس میں الفاظ تھے نعوذ باللہ من ذالک اس کو نکال کے اس کو سدھارا گیا. ایسے بہت سی کتابیں ہوتی ہیں, اس میں کچھ گڑبڑ بھی ہو جاتی ہے, بعد میں سدھار بھی دیا جاتا ہے. تو وہ ندوہ میں حضرت مولانا صاحب نے صرف تقویت ایمان کی اجازت دی ہے, وہ بھی کمال اس میں سدھار کیا ہے, اس کے بعد دی گئی ہوگی. اور ایسا نہیں کہ اس میں سب باتیں غلط ہوں, کچھ باتیں ایسی ہیں جو دل قبول نہیں کرتا ہے, تو آپ مت مانو نا. وہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ آپ مانو, وہ بھی یہ بھی نہیں کہہ رہے آپ فتاوی رشیدیہ مانو یا فتاوی آپ قاسمیہ مانو, وہ نہیں کہتے دیوبند والے, کبھی نہیں کہتے. اور میں تو کہہ رہا ہوں پورے بھوپال میں آپ پھر لو, پورے بھوپال میں چیلنج دے رہا ہوں پورے ہندوستان کے بریلویوں کو کہ اگر بھوپال میں 1200 مسجدیں ہیں, 1200 دیوبند والوں کی 1200 مسجدوں کے اندر آبادی کتنی مسلمان, 4.5 لاکھ, 4.5 لاکھ کی آبادی میں 1000 نہیں کہہ رہا, صرف 100 کہہ رہا ہوں میں. 100 تقویت الایمان نکال کے دکھا دے پورے بھوپال سے, 100 حفظ الایمان نکال کے بتا دے, اور 100 صراط مستقیم نکال کے دکھا دے, 300 یہ 100 کتابیں نکال دے. 1 مہینے کا ٹائم دوں گا, 1 مہینے کے ٹائم میں 4.5 لاکھ کی آبادی میں سے نکال کے لیا تو میں بھی مان جاؤں کہ یار تم جو کہتے ہو صحیح ہے. 100 کتابیں ملنا مشکل ہے, تو 4.5 لاکھ کو کیسے آپ کافر بنا رہا ہو, پورے ہندوستان کو آپ کیسے کافر بنا رہا ہو. پھر وہ ان باتوں سے وہ رجوع بھی کر چکے ہیں. تھانوی صاحب نے بھی کہا کہ یہ الفاظ آ گئے تھے دل میں غلط, یعنی ایسے آ گئے تھے صحیح مناسب نہیں تھے. انہوں نے خود مانا کہ اس کو نکال دیا جائے, توبہ چھپی ہے ان کی. اور فاضل بریلوی نے جو لکھا وہ کیوں نہیں مانتے تھے یہ بریلی والے کو, انہوں نے لکھا انبیاء کرام علیہ السلام کی قبروں میں ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں, وہ ان کے ساتھ شباشی کرتے ہیں, یہ الفاظ جو دنیا نہیں مانتی. اسے کیوں لکھا صفحہ 27 میں الملفوظ جلد 2 میں, جلد سوم میں, اور صفحہ 22 میں. 2 منٹ اور بتاتا ہوں. صفحہ 22 میں کہ ایک صاحب نے اللہ کے رسول کو خواب میں دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر تشریف لیے جاتے ہیں. تو پوچھا, امیر احمد صاحب نام تھا, پوچھا یا رسول اللہ کہاں تشریف لیے جاتے ہیں؟ فرمایا برکات احمد کی نماز جنازہ پڑھنے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا برکات احمد کی نماز جنازہ پڑھنے. اب فاضل بریلوی کہتے ہیں الحمدللہ وہ جنازہ میں نے پڑھایا, یعنی اللہ کے رسول کے امام بن رہے خواب میں. یہ صفحہ 22 میں جلد 2 میں. تو بھائی تم اپنی بھی دیکھ لو نا, دیوبند والوں کی دیکھ رہا ہو تو اپنی بھی دیکھ لو, تمہارے یہاں کیا کیا لکھا ہوا ہے. تم طاہر القاضی کا خواب ٹکٹ والا بیان کرتے تو یہ بھی تو دیکھو جلد 2 والا, جو صفحہ 22 میں جلد 2 الملفوظ میں. آخری بات ایک بار لکھا ہے صفحہ 73 میں جلد 4 الملفوظ میں کہ اللہ کے رسول کے زمانے کی بات ہے. یہ صاحب لکھا ہے فاضل بریلوی کہ اللہ نے مدد کرنا چاہیے اپنے حبیب کی, تو شمالی ہوا کو حکم دیا جاؤ کافروں کو نیست نابود کر دو. تو ہوا اللہ سے کہہ رہی ہے کہ بیویاں رات کو باہر نہیں نکلتی, الحلائل لا یخرجن باللیل, بیویاں رات کو باہر نہیں نکلتی. تو فاضل بریلوی کہتے ہیں کہ اللہ نے اس ہوا کو بانجھ کر دیا تو اس ہوا سے پانی نہیں گرتا. تو پھر اللہ نے دوسری ہوا کو کہا کہ تو جا, تو اس ہوا نے اللہ کا کہنا مانا اور اللہ کے حکم پر عمل کیا. اب میں بتاتا ہوں کہ یار یہ فاضل بریلوی نے 14 سال پہلے کیسے معاملہ ہوا کا دیکھ لیا اور اللہ کی بات سنی. یہ تو 1400 سال پرانی بات ہے, اللہ کے رسول کے زمانے کی بات ہے. اور فاضل بریلوی تو بہت بعد میں پیدا ہوئے, تو یہ عالم ارواح سے کیسا منظر دیکھ رہے تھے. اور دوسری بات یہ ہوا کی بات کیسے سن رہے ہیں کہ ہوا نے اللہ سے ایسا کہا کہ میں نہیں جاؤں گی, بیویاں رات کو باہر نہیں نکلتی. ایک ہوا نے بھی پارٹیشن کر دیا کہ ایک ہوا نے اللہ کی بات مانی, ایک اللہ کی بات کو تو پوری دنیا کے اندر کوئی ٹال نہیں سکتا, اللہ جس کو حکم دے دے. ہوا پانی میں اتنی ہمت ہو جائے گی اللہ سے ایسا کہے کہ میں نہیں جاؤں گی. ہوا کہہ رہی ہے کیا؟ اور پھر ہوا میں پارٹیشن کر دیا کہ اس ہوا نے مان لیا, اس ہوا نے نہیں مانا. پھر اس ہوا نے کیوں مان لیا جب اس ہوا نے یہ کہہ دیا کہ بیویاں رات کو باہر نہیں نکلتی؟ تو یہ کون سی ہوا تھی جس نے حکم مان لیا اللہ کا؟ وہ فاضل بریلوی لکھتے ہیں کہ دوسری ہوا نے. تو بھائی ایک ہوا تو ہوا ہی ہے. تو کہتے نہیں اس سائڈ کی ہوا نے مان لیا, ارے تم نے ہوا میں بھی بٹوارا ہندوستان پاکستان کی طرح سے کر ڈالا ہے. چلو ٹھیک ہے جناب, پھر سلسلے میں دوبارہ بات کریں گے جناب. جو حق باتوں مانو کوئی بھی ہو, دیوبند بریلی ہے نا جی, جو ان چکروں میں نہ ڈالے, جو اپنی طرف گھسیٹے نہیں کہ یار راجو تم ادھر آ جاؤ کہ ادھر جاؤ. کہنا یار اگر گھسیٹو گے تو میں کدھر بھی نہیں آؤں گا, میں اپنی مرضی سے چلوں گا. اللہ نے مجھ کو دماغ دیا, جو صحیح بات ہوگی سب میں سے کسی کی بھی صحیح ہوگی مان لوں گا میں, ختم بات. اگر تم گھسیٹا گھساٹی کرو گے تو تمہیں گھسیٹ ڈالوں گا میں. اگر تم لیول میں جوڑنا چاہو گے نا, ادھر آ جاؤ دیوبندی بریلی تبلیغی اتاری, کہنا میں کسی جماعت سے لیول نہیں لگاؤں گا. اللہ نے قرآن میں فرمایا ولا تموتن الا وانتم مسلمون, نہ مرو تم مگر مسلمان ہو کے مرو.
हम मुसलमान होके मरना चाहते हैं, अल्लाह ने कुरान में फरमाया। ये तुम अपनी अपनी पार्टी अपने पास रखो, हम सबको मुसलमान मान, जब तक कोई कुफ्र न कर दे तो हम उसे मुसलमान मानेंगे, जब तक हम खुद आंखों से न देख लें। अच्छी बात बता, आखिरी बात, कोई गुस्ताखी करेगा हुजूर की शान में तो क्या कोटा के मुसलमान उसको छोड़ देंगे? कोई नहीं छोड़ सकता। अच्छा, जयपुर के छोड़ देंगे? कोई से नहीं छोड़ सकते। एक खास बात और याद आ गई, गुस्ताखे रसूल को तो ये छोड़ देते हैं बरेलवी मारने से। जैसे पूरे हिंदुस्तान में ये कहते हैं कि देवबंदी गुस्ताखे रसूल है, जैसे पोरबंदर जामनगर में, नासिक में भी आ गए, और अब चित्तौड़ में भी है, थोड़े बहुत उदयपुर में भी, कोटा में भी, जयपुर में भी गुस्ताखे रसूल, इनके हिसाब से देवबंदी गुस्ताखे रसूल। तो ये बरेली वाले गुस्ताखे रसूल को तो छोड़ देते हैं मारने से, और अगर कोई आला की शान में गुस्ताखी कर दे तो उसको मारने पहुंच जाए, घर में घुस के मारो। जैसे उदयपुर में कोई आला का गुस्ताख पहुंच जाए तो मालूम हो जाए कि आला का गुस्ताख आए तो घर में घुस के मार देंगे उसको। बताओ तो बताओ, तुम उल्टे चल रहे हो, यानी अल्लाह के रसूल की मोहब्बत में तो तुम यानी तुम्हारे अंदर अल्लाह के रसूल की मोहब्बत कब नजर आ रही है? बिल्कुल हजरत, बिल्कुल। एक तरफ मोहब्बत रसूल का दावा कर रहे हो और कहते हो देवबंदी गुस्ताख रसूल है, उसे तो तुम छोड़ देते हो, जो आला की शान में गुस्ताखी कर दे उसे जान से तुम मार दोगे, हाथ पर तोड़ दोगे उसके। कानपुर में मारा था, कानपुर में एक अजहरी मियां के गुस्ताख को मार दिया, उसे पकड़ के मारा, अजहरी मियां के गुस्ताख था। बताओ यार, कैसी कैसी ये बातें करते। अब ये बताओ, आखिरी बात मैं कह रहा हूँ, गुस्ताखे रसूल को तो देवबंदी भी नहीं छोड़ेगा, उसे भी वो भी जान से मार देगा। गुस्ताखे रसूल को तो देवबंदी मार डालेगा कि नहीं? सही बात है। कोटा में मारा है, अदालत में घुस के मारा है, कमलेश तिवारी के हिमायती को मारा है, समीउल्लाह मर्द कलंदर जो घंटा घर पे रहता मर्द कलंदर ने, और वो भी देवबंदी था, जिसने मारा वो देवबंदी था, समीउल्लाह कोटा का रहने वाला। गुस्ताखे रसूल को नहीं, उसके फेवर करने वाले को मारा है, तो गुस्ताखे रसूल को तो जान से ही मार डालता भाई की भाई, समझिए। तो बस अल्लाह हमारी हिफाजत में, अल्लाह हमको समझ अता फरमा। आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह।